हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदा यीशु मसीह के खूबसूरत कादर जिंदा नाम में आप सबको फादर नोबल सैमुअल का सलाम पहुंचे। बाइबल टीवी ग्लोबल लंदन स्टूडियो से आपका दिल पसंद प्रोग्राम ब्रेकफास्ट शो लिए हुए हाजिर हूं। उम्मीद करता हूं कि जी आप सब खैरियत से होंगे। खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ हो मीठी नींद के लिए, आज की सुहानी सुबह के लिए। वाकई आज बड़ा सुहाना दिन है और अभी हम देख रहे हैं कि मौसम जैसे बदल रहा है, तो लंदन का मौसम जो है आज खासा खूबसूरत मौसम है, धूप निकली हुई है। हम खुदा का शुक्र करते हैं इस बात के लिए, आपके लिए, आपकी जिंदगी के लिए, आपकी मोहब्बत के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। तो अजीजो, आइए आज के इस प्रोग्राम का आगाज हम खुदा के पाक कलाम के जरिए करते हैं। लेकिन इससे पहले कि हम खुदा के पाक कलाम को तिलावत करें, मैं आपसे ये दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि आप अपने बाइबल मुकद्दस को लीजिए, क्योंकि जब हम खुदा के पाक कलाम को पढ़ते हैं, खोलते हैं, तो अजीज खुदावन हमें बहुत बरकत देता है। इसको अपने से जुदा ना करें। बाइबल मुकद्दस आपके पास होनी चाहिए, इसको कभी भी अपने से जुदा ना करें। खुदा का पाक कलाम में सिखाता है, खुदा ने यीशु से कहा कि शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से ना हटे। खुदा का जिंदा पाक कलाम जिसमें जिंदगी है, हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है। सोने और चांदी से ज्यादा कीमती है, शहद से ज्यादा मीठा है खुदा उनका पाक कलाम। आइए इस बात को दूसरों के साथ बांटें, दूसरों के साथ शेयर करें। आप इस लिंक को, बाइबल टीवी ग्लोबल के लिंक को, आप इस पेज को अपने दोस्तों अजीजों के साथ शेयर कीजिए। हमारी वेबसाइट है www.bibletvglobal.com और लाइव अभी आप देख रहे हैं इस प्रोग्राम को फेसबुक पर और यूट्यूब पर आप इसको लाइव देखते हैं। जादू बॉक्स है, अमेजॉन फायर स्टिक है, एप्पल टीवी है, और सबसे बढ़कर आपके पास जो मोबाइल है, चाहे वो एंड्रॉयड है या एप्पल फोन है, आप उस पर फ्री ऐप जो है उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो जल्दी से इन तमाम कामों को कीजिए। एक तो इस पेज को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और जब मैं आपसे बात करूं तो इस दौरान आप अपनी बाइबल मुकद्दस को ले लें ताकि हम ओपनिंग डिवोशन की जाना बढ़ सकें। आज मुझे वक्त थोड़ा सा ज्यादा दरकार होगा, क्योंकि मैं जो हमारा मजमून हमने शुरू किया हुआ है अनॉइंटिंग, उसको मैं कंक्लूड करना चाह रहा हूँ। और बहुत ही खूबसूरत, बड़ा लेंथी सब्जेक्ट है ये, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि ज्यादा से ज्यादा इस बात को आपके साथ बांट सकूं। तो हम खुदा के पाक कलाम को देखेंगे। पहला यूहन्ना का खत, उसका 5 बाब 13 से 15 आयत तक, सफा नंबर 238 पर है ये। इन द न्यू टेस्टामेंट, 1 जॉन चैप्टर 5 वर्स 30। यूहन्ना की इंजील नहीं, बल्कि ये यूहन्ना के जो खतूत हैं, ये वही यूहन्ना है जिसने यूहन्ना की इंजील भी लिखी, ये खतूत भी लिखे, और उसके साथ साथ यूहन्ना आरिफ का मुकाशवा जिसको हम कहते हैं, ये भी उसने तहरीर किया। तो आइए हम खुदा के पाक कलाम को सुनते हैं। मैंने तुमको जो खुदा के बेटे के नाम पर ईमान लाए हो, ये बातें इसलिए लिखी कि तुम्हें मालूम हो कि हमेशा की जिंदगी रखते हो। और हमें जो उसके सामने दिलेरी है, उसका सबब यह है कि अगर उसकी मर्जी के मुआफिक कुछ मांगते हैं तो वो हमारी सुनता है। और जब हम जानते हैं कि जो कुछ हम मांगते हैं वो हमारी सुनता है, तो ये भी जानते हैं कि जो कुछ हमने उससे मांगा है वो पाया है। खुदा उनके सुंदर पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदा उनकी बरकत हो। अजीजों, बहुत दफा हम ये गिला करते हैं कि खुदा नहीं सुन रहा। गॉड इज नॉट लिसनिंग। इज गॉड लिसनिंग? डू यू बिलीव दैट? क्या आप ये ईमान रखते हैं कि खुदा सुनता है? वो लोग जो कि खुदावंद के पाक कलाम को नहीं पढ़ते, नहीं सुनते, मेरा ख्याल है कि वो ये गिला करते हैं कि खुदा नहीं सुनता। यूहन्ना का पहला खत और उसके 5 बाब की 14 आयत में हम इस एश्योरेंस को देखते हैं, खुदावंद सुनता है। खुदावंद का बंदा
यूहन्ना हमें ये सिखाता है, वो हमारी सुनता है। इससे पहले कि मैं इस बात को आगे बढ़ाऊं, यू शुड स्पीक दिस वर्ड्स, आपको ये अल्फाज कहने होंगे। समटाइम इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू डिक्लेयर योर इनवर्ड फेथ आउटवर्डली। चाहे आप किसी के साथ बैठे हैं, चाहे आप अकेले बैठे हैं, आप ये अल्फाज बुलंद आवाज में, ऊंची आवाज में आप कह सकते हैं, खुदा हमारी सुनता है। आप अपने भाई को, अपनी बहन को, अपने शौहर को, अपनी बीवी को, अपने बच्चों को, अपने दोस्त को या अपने आप को, देखिए, एक इनर बीइंग है, एक आउटर बीइंग है। एक ही हमारी फिजिकल जो बीइंग, जो हमें हमारा जिस्म जो नजर आ रहा है, और एक इनर बीइंग है, बातनी इंसान, जो हमारा बातन है। तो आपको कई दफा कहना पड़ता है, अपने आप को भी मेंटेन करना पड़ता है, अपने फेथ को। तो आप अपने आप से भी कह सकते हैं कि खुदा हमारी सुनता है, खुदा मेरी सुनता है। यकीनन खुदा सुनता है। खुदा के पाक कलाम को देखिए मेरे साथ, मुकद्दस यूहन्ना का ये पहला खत, और उसके 5 बाब में एक कंडीशन है। और वो कंडीशन क्या है? ये एक मशरूत बात है, थोड़ी सी इसको हमें सीखने की जरूरत है, इस बात को थोड़ा सा। और वो शर्त क्या है? विल ऑफ गॉड। खुदा का पाक कलाम बताता है, अगर उसकी मर्जी के माफिक कुछ मांगते हैं, पाक कलाम हमें सिखाता है कि तुम मांगते हो लेकिन पाते नहीं, क्योंकि बुरी नीयत से मांगते हो। अगर आप चाहते हैं कि आपकी दुआ का जवाब मिले, खुदावन आपकी दुआ का जवाब दे, तो आपको ये बात सोचने की जरूरत है कि क्या आप खुदावन के इरादे के मुताबिक मांग रहे हैं। इट्स अ कंडीशनल प्रॉमिस। खुदावन हमारी दुआओं का जवाब देता है, लेकिन खुदावन का पाक कलाम कहता है कि अगर हम उसकी मर्जी के मुताबिक, अकॉर्डिंग टू हिज विल, नॉट माई विल, नॉट आवर विल, अगर हम दुआ करते हैं और खुदावन से कुछ भी मांगते हैं, तो खुदावन हमें देता है। ये खुदावन का वादा है। लेकिन शर्त ये है, कंडीशन ये है कि खुदावन की मर्जी इसमें है या नहीं। देखिए, बहुत दफा बच्चे ऐसी चीजों की जिद करते हैं जो पेरेंट्स समझते हैं कि उनके लिए सुटेबल नहीं है। अगर कुछ बच्चे जो टीनेजर हैं, पाकिस्तान में तो, इंडिया में तो कोई परवाह नहीं करते, छोटे छोटे बच्चे जो हैं वो गाड़ियां चला रहे हैं और लोग हिट कर देते हैं, यहाँ पर भी ऐसा प्रॉब्लम है। लेकिन एक शर्त होती है गवर्नमेंट की तरफ से, पेरेंट्स की तरफ से, कि जब आप 18 साल के होंगे तो फिर आप लाइसेंस ले सकते हैं। तो प्री मेच्योर कोई ऐसी आपको जो फैसिलिटी है वो नहीं मिल सकती। उसके लिए उसकी वजह यह है कि उनको पता होता है कि ये अभी हैंडल नहीं कर पाएगा चीजों को। इसी तरह देखें, शादी के लिए एक एज है कि जब तक आप बालग नहीं होते, आप अडल्ट नहीं हो जाते, आपकी शादी नहीं की जा सकती, आप शादी नहीं कर सकते, क्योंकि आप उस रिलेशनशिप को नहीं जानते, आप उस रिलेशनशिप को हैंडल नहीं कर पाते। तो प्री मेच्योर सेक्स जो है, दैट्स नॉट वैलिड, इट्स नॉट एक्सेप्टेबल। हर चीज का एक वक्त है। खुदावन भी हमें अपनी मर्जी के मुताबिक वो तमाम बरकतें, नेमतें देता है, क्योंकि खुदावन जानता है कि कौन सी चीज किस वक्त हमारे लिए बेहतर है और या नहीं है। इसलिए जब आप खुदावन से दुआ करते हैं, तो पहली बात आप ये अपने सामने रखें कि जिस बात का मैं तकाजा कर रहा हूं या कर रही हूं, जो चीज मैं मांग रहा हूं या मांग रही हूं, क्या ये खुदावन के इरादे के, खुदावन की मर्जी मुताबिक है या नहीं है। सबसे पहले आप खुदावन की मर्जी को जानें। बिफोर यू विल आस्क फॉर एनीथिंग, आस्क हिम, गॉड इज दिस योर विल? क्या खुदावन ये तेरी मर्जी है?
This is the assurance. खुदा का बंदा यूहन्ना, उसको बड़ा गहरा तजुर्बा था, और ये खत जो है ये बड़ा खूबसूरत खत है, जिसका जो मतन ही ये है, assurance of the everlasting life, हमेशा की जिंदगी का यकीन। तो वो कहता है वो हमारी सुनता है, तो भी जानते हैं कि जो हमने उससे मांगा है वो पाया है। पाएंगे नहीं, बल्कि वो कहता है कि पाया है। खुदावंद ने हमारे लिए बहुत खूबसूरत चीजें रखी हुई हैं, लेकिन उसके लिए हमें खुदावंद की मर्जी को जानने की जरूरत है। खुदावंद हर चीज हमें मुहैया करता है, लेकिन उसके लिए खुदावंद के इरादे को जाने, खुदावंद की मर्जी को जाने। नेवर एवर कंप्लेन, खुदावंद के गिला ना करें, शिकवा ना करें, बल्कि खुदावंद से ये पूछें कि खुदावंद ये चीज जो मैं लेना चाहता हूँ या लेनी चाहता हूँ, खुदावंद आपकी इसमें क्या इच्छा है, क्या मर्जी है, क्या इरादा है। आइए आज खुदावंद के जुड़ चुके, और जो भी आपकी समस्या है, जो भी आपकी मुश्किल है, परेशानी है, उसको खुदावंद के सामने लाएं और खुदावंद से दरख्वास्त करें कि खुदावंद तू मेरी मदद कर। फादर, I come asking and trusting you to hear me, because you say that you do. आप करोगे। मैं आपके पास आता हूँ खुदावंद, मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि मेरी मदद कीजिए। हालेलुया। खुदावंद तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तू तो हमारे मांगने से पहले जानता है कि तेरे बच्चों को किस चीज की जरूरत है। तू शफीक बाप है, तू प्यार से भरा है। खुदावंद हम तेरी इस पिदराना शफकत के लिए तेरा शुक्र करते हैं। प्यारे खुदावंद, तूने जब अपने इकलौते बेटे को दरेग ना किया, तो प्यारे खुदावंद तू दीगर चीजें हमें क्यों ना देगा। प्यारे खुदावंद हम तेरी इस लाजवाल मोहब्बत के लिए, ला तब्दील मोहब्बत के लिए तेरा शुक्र करते हैं। प्यारे खुदावंद तूने हमें दुनिया में से चुन लिया, अपने खानदान में शामिल किया, अपने बेटे और बेटियां बनाया। हम तेरा शुक्र करते हैं कि हम तुझे अब्बा यानी आए बाप कहकर पुकार सकते हैं। तो हमारी दरख्वास्तों को, हमारी मिन्नतों को सुनता, कबूल करता और जवाब देता है। प्यारे खुदावंद हम बहुत दफा परेशान होकर, दिल बर्दाश्ता होकर ऐसा सोचते हैं कि तुम्हारी नहीं सुनता, लेकिन खुदावंद तेरा कान भारी नहीं कि सुन ना सके, और तेरा हाथ छोटा नहीं कि बचा ना सके। खुदावंद तू हमेशा हमसे प्यार करता है, क्योंकि तेरी मोहब्बत लाजवाल है, अजली और अबदी है, क्योंकि तू खुद मोहब्बत है। तू अल्फा और ओमेगा है। खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं रात की हिफाजत के लिए और आज के इस दिन के लिए। खुदावंद आज तमाम दिन तू हमारे साथ होना, अपने लोगों को बरकत देना, कुव्वत, सेहत, तंदुरुस्ती, हिम्मत देना। खुदा हमारी गलतियों को, कोताहियों को, गुनाहों को माफ फरमा। इस सारे प्रोग्राम को हम तेरे हाथों में देते हैं। बाइबल टीवी ग्लोबल के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। खुदा तो सब कामों में हमारे साथ होना। तेरे लोग जहां जहां भी इस कलाम को सुन रहे हैं, खुदावन उनके लिए तेरी बरकत चाहते हैं, उनके घरों के लिए तेरी बरकत चाहते हैं, उनके बच्चों के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। खुदा तुम्हारी इस मिन्नत को, दरख्वास्त को सुन और कबूल कर। यीशु के बाबरकत नाम में हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। अजीजों, आइए हम खुदावन की हमदो सना करते हैं और हम आज के कलाम के लिए भी खुदावन की बरकत चाहते हैं इस ज़बूर के जरिए। तो खुदावन की इस्ताइश करते हैं हेस्टन एशियन यूनाइटेड रिफॉर्म्ड चर्च क्वायर के साथ मिलकर।
उससे नाल न छिड़की मैनू आए खुदा। ये खूबसूरत हमदो सना हम खुदावंद के पाक कलाम में से देखते हैं कि खुदावंद जो है किस तरीके से हमें बरकत देता है। मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ उन तमाम बहनों भाइयों के लिए, उन दोस्तों के लिए जो कि हमारे चर्च का हिस्सा है, और खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि वो इस चर्च में खिदमत करते हैं। खुदावंद की हमदो सना के लिए जो
آپ دیکھتے کچھ لوگ جو ہیں وہ بیہائنڈ دا کرٹن جو کہ میوزیشین ہیں ہمارے، حامد کھوکھر جو ہیں وہ کی بورڈ پہ تھے، اور ایلڈر سہیل صاحب جو ہیں وہ ہارمونیم پہ ہوتے ہیں، عامر بہت اچھا طبلہ بھی پلے کرتے ہیں، ہم اس کے لیے خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں۔ تو عزیزو، اگر آپ اور زیادہ برکت پانا چاہتے ہیں، یقیناً آپ پانا چاہتے ہیں، تو آپ ہمارے چرچ میں آئیے، اور ہیسٹن یونائٹڈ فارم چرچ میں، اور ہمیں یہ خدمت کا موقع دیجیے کہ ہم آپ کے ساتھ مل کر خدا ان کی حمد و ثنا کر سکیں، خدا ان کا پاک کلام آپ کے ساتھ بانٹ سکیں۔ 31 اکتوبر کو بہت خوبصورت پروگرام ہے۔ اس سنڈے 2 بجے ہم اپنے چرچ کی 13ویں اینیورسری جو ہے اس کو ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ 2008 میں خداوند نے ہمیں یہ موقع دیا کہ ہم اس چرچ کو اسٹیبلش کر پائے، اور یہ ایک کولیکٹیو ایفرٹ ہے، اس کے لیے ہمیں خداوند کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ تو عزیزو، آپ ضرور آئیں، ہمیں جوائن کریں۔ ایڈریس ہے 309 وکرج فارم روڈ، ہیسٹن TW50GR۔ اس کی انفارمیشن جو ہمارے پیج پہ بھی ہے، اگر آپ کو مزید انفارمیشن چاہیے ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ میرا نمبر ہے 07718992824۔ تو میں ویلکم کہنا چاہتا ہوں اپنے ان دوستوں کو جو کہ بڑی دور سے، یعنی پاکستان سے ہمارے ساتھ اس پروگرام کا حصہ ہوتے ہیں، خاص طور پر ہمارے پیارے بھائی شکیل شہزاد دین جو ہیں وہ اس وقت ہمارے ساتھ گجرات سے، یعنی پاکستان سے ہمارے ساتھ اس پروگرام کا حصہ ہیں۔ ہم ان کے لیے خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں۔ تو آئیے خدا ان کے پاک کلام کی جانب بڑھتے ہیں۔ آج تھوڑا سا وقت مجھے زیادہ درکار ہوگا، جیسے میں نے شروع میں کہا تھا، اس لیے اب اور زیادہ گیت نہیں ہوں گے، لیکن پاک کلام کو ہم اور زیادہ بہتر طور سے آج سیکھیں گے، اور زیادہ تھوڑا سا ٹائم ہمیں چاہیے ہوگا۔ آپ کو معلوم ہے کہ ہم نے انوائنٹنگ کے بارے میں ہم نے سیکھنا شروع کیا، انوائنٹنگ کیا ہے اور اس کے بینیفٹ کیا ہے۔ کل ہم نے اس کے بارے میں دیکھا تھا، ہم نے دیکھا تھا کہ یہ ایک بہت بڑی برکت ہے، اور اس برکت کو آپ روپوں سے نہیں خرید سکتے، یہ خداوند کی بخشش ہے، انوائنٹنگ جو ہے۔ اور آج ہم تھوڑا سا اس بارے میں بھی سیکھیں گے کہ جو انوائنٹنگ ہے اور جو ہولی اسپرٹ ہے، جو پاور ہے، انوائنٹنگ جو ہے، ان میں ہم جو فرق ہے اس کو ہم دیکھیں گے، اور پھر یہ بھی کہ ہم کیسے اپنی جو انوائنٹنگ ہے، اپنا جو مسا ہے، اس میں قائم رہ سکتے ہیں، ہاؤ ٹو مینٹین دس انوائنٹنگ آف دا ہولی اسپرٹ۔ تو دیکھیے خدا کے پاک کلام کو، خروج کی کتاب، اس کا 33 باب 17 سے 23 آیت تک، ایکسوڈس چیپٹر 33 ورس 17 to 23۔ اچھا، ایک بات جو آپ ضرور اپنے ذہن نشین کیجیے گا، کیونکہ ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہوتا کہ ہم پورے چیپٹر کو پڑھ سکیں یا اس کے سیاق و سباق کو دیکھ سکیں۔ Sometimes it's very hard to go into that context of this text. لیکن still there is opportunity for you. You can go back into your private time and you can read the scripture. آپ خود اس کو پڑھا کریں۔ اب جیسے یہ جو ورد میں تلاوت کرنے لگا ہوں، اس کا پس منظر جو ہے وہ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ موسیٰ جو ہے وہ خدا ان سے باتیں کر رہا ہے، اور بنی اسرائیل کے سلسلے میں بات ہو رہی ہے، لشکرگاہ میں جو ہے وہ یہ سب باتیں ہو رہی ہیں، تو اس کے سیاق و سباق کو، اس کے کانٹیکسٹ کو پڑھنا جو ہے بڑا ضروری ہے۔ تو بجائے ٹی وی پہ وقت ضائع کرنے کے اور پروگرام ادھر ادھر دیکھنے کے، ٹیلی فون پہ لمبی لمبی باتیں کرنے کے، تو اگر آپ تھوڑا سا وقت جو ہے وہ خداوند کے پاک کلام کو دے دیا کریں، اور اپنے بیزی اسکیجول میں سے تھوڑا سا ٹائم آپ نکالیں اور خداوند کے پاک کلام کو پڑھنا شروع کریں، اور آپ دیکھیں گے خداوند کس طریقے سے آپ کو برکت دے گا۔ ہم اپنے دوستوں کے ساتھ، عزیزوں کے ساتھ کتنی دیر ہم باتیں کرتے رہتے ہیں، لیکن خداوند کے ساتھ باتیں کرنا سیکھیں، اور خداوند آپ کو ضرور برکت دے گا۔ تو یوں لکھا ہے خداوند کے پاک کلام میں، ایکسوڈس چیپٹر 33 ورس 17، خداوند نے موسیٰ سے کہا، میں یہ کام بھی جس کا تو نے ذکر کیا ہے کروں گا، کیونکہ تجھ پر میرے کرم کی نظر ہے، اور میں تجھ کو بنام پہچانتا ہوں۔ تب وہ بول اٹھا کہ میں تیری منت کرتا ہوں، مجھے اپنا جلال دکھا دے۔ اس نے کہا، میں اپنی ساری نیکی تیرے سامنے ظاہر کروں گا، اور تیرے ہی سامنے
खुदावन के नाम का ऐलान करूंगा, और मैं जिस पर मेहरबान होना चाहूं मेहरबान होऊंगा, और जिस पर रहम करना चाहूं रहम करूंगा। और ये भी कहा, तू मेरा चेहरा नहीं देख सकता, क्योंकि इंसान मुझे देखकर जिंदा नहीं रहेगा। फिर खुदावन ने कहा, देख मेरे करीब ही एक जगह है, सो तू उस चट्टान पर खड़ा हो, और जब तक मेरा जलाल गुजरता रहेगा मैं तुझे उस चट्टान के शगाफ में रखूंगा, और जब तक मैं निकल ना जाऊं तुझे अपने हाथ से ढांके रहूंगा। इसके बाद मैं अपना हाथ उठा लूंगा और तू मेरा पीछा देखेगा, लेकिन मेरा चेहरा दिखाई नहीं देगा। खुदावन के पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदावन की बरकत हो। आमीन। आइए दुआ मांगे। खुदावन कदूस, जिंदा, मेहरबान, पाक खुदा, हम तेरे कलाम के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तेरा शुक्र करते हैं और रूहे अकदस के लिए। खुदावन इस बड़ी बख्शिश के लिए। खुदावन हमारी अकल नाकिस है, हम तेरे पाक रूह की मामूली चाहते हैं। प्यार खुदावन बरकत देना, मुझ कमजोर नाचीज के साथ हो, मेरी कम अकली में, मेरी कम मायगी में अपनी अकल, अपनी दानिश, अपनी हिकमत को ज़ाहिर करना। अपने लोगों को बड़ी बरकत देना। यीशु के सुंदर नाम में ये दुआ मांगते हैं, आमीन। मसा, अनॉइंटिंग, बहुत ही गहरा मजमून। आमतौर पर मैंने देखा है कि खुदावन के खादिम जब दुआ करते हैं, खुदावन से जब वो दुआ करते हैं तो ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करते हैं जिनके मानी समझने बहुत ही जरूरी होते हैं। पाक रूह के बारे में जानना, अनॉइंटिंग के बारे में जानना, ये बहुत ही जरूरी बात है। मैंने अनॉइंटिंग के बारे में आपको सिखाया और इसके जो फायद हैं उनके बारे में हमने सीखा। आज हम इस बात पर गौर करेंगे कि ये जो अनॉइंटिंग है, जो मसा है, इसमें आप किस तरीके से कायम रह सकते हैं, उसको किस तरीके से मेंटेन कर सकते हैं। ये मसा बढ़ता भी है, इससे हम बरकत पाते हैं। अनॉइंटिंग जो है वो मटेरियल भी हो सकती है और स्पिरिचुअल भी। मैंने तेल के बारे में आपको बताया था कि ये पाक तेल, इसके बारे में हमने खुदावन के पाक कलाम में सीखा कि इससे बीमारों को शिफा हासिल होती। और याकूब के खत में हम इस बात को देखते हैं, याकूब फरमाते हैं कि अगर कोई तुम में बीमार हो तो खुदावन जो बुजुर्ग हैं, इनको खुदावन ने चुना है, उन खादमों को बुलाए और उस मरीज के लिए दुआ करेंगे तेल मलकर, और खुदावन उसको उठा खड़ा करेगा। दैट इज अनॉइंटिंग विद ऑयल फॉर द फिजिकल पर्पसेस। बादशाहों को मसा करने के लिए उनको अनॉइंट किया जाता, नबियों को मसा करने के लिए उनको अनॉइंट किया जाता। इसके साथ साथ एक स्पिरिचुअल जो अनॉइंटिंग है उसको हम देखते हैं, एंड दैट अनॉइंटिंग इज पॉसिबल बाय द पावर ऑफ द होली स्पिरिट। इट्स अ गिफ्ट ऑफ द होली स्पिरिट। रूल कुदस के बहुत सारे अनाम हैं। दैट इज अनॉइंटिंग इज वन ऑफ द गिफ्ट ऑफ द होली स्पिरिट। खुदावन जो है वो अनॉइंट करता है, वो मसा करता है। खुदावन के पाक कलाम में हम इस बात को सीखते हैं। हिमाल की किताब उसका पहला बाब और उसकी 8 आयत में खुदावन का कलाम में बताता है, लेकिन जब रूह कुद्दस तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे। सो देयर आर टू थिंग्स। जब
اور روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے. دو مختلف چیزیں ہیں, anointing and the power of God. Anointing is a manifestation of God's presence. خداوند کا مسا اور خداوند کی حضوری یا موجودگی دو مختلف باتیں. بڑے دھیان سے آج آپ کو یہ باتیں سننا پڑیں گی, اور اس لیے اپنے جو باقی کی جو مصروفیات ہیں ان کو چھوڑ دیں تھوڑی دیر کے لیے, اور میری باتوں کو بڑے دھیان سے سنیے گا. This is the word of God. یہ خداوند کی باتیں ہیں. And this is a very powerful anointing in the studio. میں اس کو محسوس کر سکتا ہوں because I got the limited mind. آگے چل کر میں اس بات کو بیان کروں گا. We cannot understand this mystery until unless the Holy Spirit will not speak to us. So be careful. بڑے دھیان سے سنیے گا. خداوند کا مسا, the anointing of God and the presence of God, these are two different things. Same نہیں ہے. خداوند کی موجودگی اور خداوند کا مسا. خدا کی موجودگی اس کا جلال ہے. God presence is his glory. اس کا جلال ہے. اس کے لیے جو عبرانی لفظ استعمال ہوا ہے وہ ہے شکائنہ. خداوند کا جلال, manifestation of the presence of God. Glory, خداوند کا پاک روح. Anointing, the power of God. Glory کیا ہے, جلال کیا ہے. If you don't have the glory, you cannot have the experience of the power of God. اگر خدا کا روح نہیں, روح القدس نہیں, تو آپ قوت حاصل نہیں کر سکتے, آپ وہ انوائنٹنگ حاصل نہیں کر سکتے. اگر کوئی اس جلال کو کھو دیتا ہے, اس پریزنس کو کھو دیتا ہے, اس کے لیے اس انوائنٹنگ کو مینٹین کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. ایسے کی زندگی جو ہے بڑی قابل رحم ہوتی ہے. ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, یہ مشکل پیدا ہو جاتی ہے. انسان کی تابع فرمانی اور ایمان کی بدولت ہم خداوند کے اس جلال روح القدس کو ہم اس میں قائم رہ سکتے ہیں. خداوند کا بندہ پالوس کہتا ہے کہ خداوند کے پاک روح کو رنجیدہ نہ کرو جس پر مخلصی کے دن کے لیے تم پر, جس سے مخلصی کے دن کے تم پر مہر ہوئی ہے. So the Holy Spirit is a seal of our salvation. یہ مہر کر دی گئی ہے ہم پر. یہ خداوند کا تحفہ ہے, خداوند کا انعام ہے. گلوری, خداوند کا جلال is a result of man obedience and faith. جب آپ اس پر ایمان لاتے ہیں, میں نے کل اس کے بارے میں سکھایا تھا کہ آپ کیسے اس انوائنٹنگ کو حاصل کر سکتے ہیں, کیسے اس گفٹ کو حاصل کر سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کو خداوند پر ایمان لانے کی ضرورت ہے, اس کی تابع فرمانی کرنے کی ضرورت ہے. مسا انوائنٹنگ جو ہے روح القدس کی طرف سے ایک انعام ہے. If someone is away from the glory, amazingly, he and she keeps the power. یہ ایک اچھی بات ہے کہ اگر روح القدس جدا ہو جاتا ہے, ناراض, اس کو پاکیزگی کا روح کہا گیا, لیکن پھر بھی جو انوائنٹنگ ہے وہ قائم رہتی ہے. مشکل تو نہیں لگ رہی بات. ایسے لوگ اس مسا کی وجہ سے, اس انوائنٹنگ کی وجہ سے معجزات بھی کرتے ہیں, پریچ بھی کرتے ہیں, مگر خدا کا پاک روح جو ہوتا ہے, جو پریزنس ہوتی ہے ہولی اسپرٹ کی, اس سے وہ محروم ہوتے ہیں. اس کی مثال ہم سمسون کی زندگی میں دیکھ سکتے ہیں. He was anointed. وہ خداوند کا ممسو تھا, لیکن خداوند کا پاک روح اس سے جدا ہو گیا.
नूह के जमाना में खुदावन का दिल जो है मालूल हुआ, खुदावन दुखी हुआ, क्योंकि दुनिया में बदी और गुनाह बड़े अरूज पर थे। और खुदावन फरमाया कि मेरी रूह सदा मजामत नहीं करेगी। इससे बड़ा अलमिया और दुख कोई नहीं हो सकता कि जब खुदा का रूह आपको छोड़ दे। साउल को हम देखते हैं, खुदा का रूह उससे जुदा हो गया, बट स्टिल ही वाज अनॉइंटेड, फिर भी जो है वो नबूवत करता है। अजीजों, खुदा उनका बंदा पौलुस रसूल हमें बताता है कि खुदा का रूह जो है वो हमारे अंदर सुकूनत करता है। क्या तुम नहीं जानते कि तुम खुदा का मकदस हो और खुदा का रूह तुम में बसा हुआ है? यहां पर मैं ये बात आपके गुरजार करना चाहता हूं। खैमा इज्तिमा जो था उसमें शिकायना ये खुदा का जलाल होता था, और जब हम देखते हैं कि खुदा का जलाल उठ जाता था तो एक आम खैमा होता था, हैकल जिसमें खुदावन का जलाल रहता था। लेकिन जब खुदावन का जलाल उठ गया वो हैकल तबाह हो गई। आज भी अगर हमारी जिंदगी में गुनाह आ जाता है, नापाकी आ जाती है, देखिए खुदावन का कलाम बताता है कि मुबारक है वो जो पाक दिल है क्योंकि खुदावन को देखेंगे। जहां पर नापाकी होती है, जहां पर गुनाह होता है, वहां पर खुदावन का पाक रूह नहीं रहता, वो छोड़ देता है। खुदावन का जलाल क्या है? एक्सोडस चैप्टर 33 वर्स 18, मूसा खुदावन से कहता है, तब वो बोल उठा कि मैं तेरी मिन्नत करता हूं, मुझे अपना जलाल दिखा दे। द ग्लोरी ऑफ गॉड इज अ पर्सन, इट्स नॉट लाइक इलेक्ट्रिसिटी, इट्स नॉट लाइक अ पावर। एक शख्सियत है, पर्सन है। कहता कि मुझे अपना जलाल दिखा दे। एक शख्सियत है, और खुदावन उस पर उस बात को ज़ाहिर करता है जब वो ये रिक्वेस्ट करता है, जब वो दरख्वास्त करता है कि मुझे अपना जलाल दिखा। तो खुदावन का जवाब जो है उसको सुनिए, खरूज 33 बाब उसकी 20 आयत में। और ये भी कहा, तू मेरा चेहरा नहीं देख सकता क्योंकि इंसान मुझे देखकर जिंदा नहीं रहता। इट्स वेरी क्लियर, ही इज आस्किंग फॉर द ग्लोरी ऑफ गॉड, मुझे अपना जलाल दिखा। खुदावन कह रहे हैं कि उस जलाल को देखकर, मुझे देखकर कोई इंसान जिंदा नहीं रहेगा। खुदावन कहता कि जो तू कह रहा है ये बड़ा मुश्किल तकाजा है। गॉड रिवील्स हिमसेल्फ, हिज एट्रीब्यूट्स। खुदावन अपनी शख्सियत को, अपने एट्रीब्यूट्स को ज़ाहिर करता है। ग्लोरी ऑफ गॉड इज अ पर्सन ऑफ गॉड, प्रेजेंस ऑफ गॉड एंड द ग्लोरी ऑफ गॉड। खुदा की मौजूदगी, खुदा का जलाल एक ही बात है। खुदा अपना नाम ज़ाहिर करता है। जब हम यीशु को देखते हैं, मेरे साथ देखिए खुदा के पाक कलाम को, बड़े ध्यान से इस बात को देखिएगा, सुनिएगा। मत्ती का इंजीली बयान उसका 17 बाब उसकी पहली आयत से लेकर 8 आयत तक। 6 दिन के बाद यीशु ने पतरस और याकूब और उसके भाई यूहन्ना को बना लिया और उन्हें एक ऊंचे पहाड़ पर अलग ले गया, और उनके सामने उसकी सूरत बदल गई और उसका चेहरा सूरज की मानद चमका और उसकी पोशाक नूर की मानद सफेद हो गई। और देखो, मूसा और एलिया उसके साथ बातें करते हुए से उन्हें दिखाई दिए। पतरस ने यीशु से कहा, खुदावन, हमारा यहाँ रहना अच्छा है। मर्जी हो तो मैं यहाँ 3 डेरे बनाऊं, एक तेरे लिए, एक मूसा के लिए और एक एलिया के लिए। मुझे कह ही रहा था कि देखो, एक नूरानी बादल ने उन पर साया कर लिया, और देखो उस बादल में से आवाज आई कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूं, इसकी सुनो। शागिर्द ये सुनकर मुंह के बल गिरे और बहुत ही डर गए। यीशु ने पास आकर उन्हें छुआ, कहा, उठो, डरो मत। जब उन्होंने अपनी आंखें खोली तो एक यीशु के सिवा और किसी को ना देखा।
है ना भाइयों, this physical body cannot control, cannot contain that glory. इस बदन में हम उसको नहीं समा सकते। इसलिए हम देखते हैं खुदावन का जो बदन था वो बदल गया। दैट वाज अ ग्लोरियस बॉडी। उसका जो लिबास था वो सफेद हो गया, नूर की मानंद हो गया। खुदावन जो है वो हमारे लिए अजीब काम करता है। हम इस बात को यहां पर देखते हैं, फाइव फोल्ड मैनिफेस्टेशन ऑफ गॉड, ग्लोरी, उसका जलाल, पर्सन, खुदावन वहां पर मौजूद है। थोड़ा सा इस बात को और जो है वो खोलना चाहता हूं। मेरे साथ देखिए खुदावन के पाक कलाम को। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदावन तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो खुदावन। ज़बूर 103 उसकी 7 आयत, ध्यान से सुनिएगा इस बात को। ज़बूर 103 और उसकी 7 आयत। और उसने अपनी राहें मूसा पर, अपने काम बनी इसराइल पर ज़ाहिर किए। अपनी राहें मूसा पर और अपने काम बनी इसराइल पर ज़ाहिर किए। दो मुख्तलिफ बातें हैं, हिज वेज एंड हिज डीड्स, हिज एक्ट्स। उसके रास्ते, उसकी राहें क्या हैं? दैट इज द ग्लोरी ऑफ गॉड। उसने अपनी राहें मूसा पर ज़ाहिर की, अपना जलाल उसने मूसा पर ज़ाहिर किया, और अपने जो काम है वो बनी इसराइल पर ज़ाहिर किया। मूसा खुदा की राहें यानी उसकी मौजूदगी से वाकिफ था, और बनी इसराइल उसके बड़े कामों यानी उसकी अनॉइंटिंग, उसकी कुदरत से वाकिफ थे। जो लोग खुदा की राहों को जानते हैं वो उसको तर्क नहीं करते, लेकिन बाज़ वक़्त लोग जो उसके कामों को जानते हैं, उसकी अनॉइंटिंग को जानते हैं, वो खुदा को भूल जाते हैं। इसलिए बहुत सारे खादिम जो हैं, इवन दे आर अनॉइंटेड, दे डन सो मेनी मिरेकल्स, बहुत सारे मौजज़ात होते हैं, लेकिन वो गिर जाते हैं क्योंकि वो खुदावन की राहों को नहीं जानते। लाइक मोसेस, दे डोंट नो द पर्सन ऑफ द होली स्पिरिट। वो कामों को जानते लेकिन खुदा को नहीं जानते। यू मस्ट हैव बोथ टू एक्सरसाइज योर फेथ। आपको खुदा की राहों को भी जानने की जरूरत है, खुदावन के कामों को भी जानने की जरूरत है। इसलिए बनी इसराइल जो थे वो देखें, वो मूसा से झगड़ा करते हैं, उनको मिस्र की हांडियां याद आ रही थी। दे वांटेड टू गो बैक टू इजिप्ट। उन्होंने बछड़ा बनाया और उसकी परस्तिश करना शुरू कर दी। द पावर ऑफ गॉड इज नॉट इनफ टू कीप यू, ओनली द प्रेजेंस ऑफ गॉड कीप। सिर्फ अनॉइंटिंग काफी नहीं है, खुदावन की मौजूदगी जो है वो भी जरूरी है। खुदा के पाकरू की अशद जरूरत है। एक और विरद जो खुदावन के पाक कलाम में से हम देखते हैं, यूशाया नबी का सहीफा, उसका 55 बाब और उसकी 8 आयत। बहुत खूबसूरत ये चैप्टर है, इज़ाया चैप्टर 55 वर्स 8। खुदावन फरमाता है कि मेरे ख्याल तुम्हारे ख्याल नहीं, और ना तुम्हारी राहें मेरी राहें हैं, क्योंकि जिस कदर आसमान जमीन से बुलंद है, उसी कदर मेरी राहें तुम्हारी राहों से और मेरे ख्याल तुम्हारे ख्यालों से बुलंद है। मूसा को खुदावन ने यह हक बख्शा कि वो खुदा को जाने। गॉड रिवील्ड हिमसेल्फ टू मोसेस, उसके जलाल को देखे। और मूसा की यह दुआ थी कि मुझे अपना जलाल दिखा, बस अगर मुझ पर तेरे करम की नजर हो तो मुझको अपनी राह बता, जिससे मैं तुझे पहचान लूं। उसकी राह जानना चाहता है। ग्लोरी, द पर्सन ऑफ गॉड, द वेज, द प्रेजेंस एंड द एट्रीब्यूट्स। खुदावन ने अपने एट्रीब्यूट्स, अपनी खूबियां उस पर जाहिर की। जैसे मैं बता रहा था कि
میرے ساتھ آپ دیکھیں اس بات کو کہ خروج 20 باب اس کی 19 آیت میں بنی اسرائیل جب خدا بات کرتا ہے تو لوگوں نے موسیٰ سے کہا تو ہی ہم سے باتیں کر لیا کر، ہم سلیا کریں گے، لیکن خدا ہم سے باتیں نہ کرے تانا ہو کہ ہم مر جائیں. It was very difficult in their physical condition to contain or to have that power, the presence of God. And God tried to reveal his glory to Israel. They said, no, no, no. یہ ہمارے بس کی بات نہیں ہے. خوف زدہ تھے، ڈر گئے، کہا کہ نہیں، یہ ہمارے لیے بڑا مشکل ہے. It's very important. God's glory not manifested in our physical body. خدا کا جلال کسی بھی جسم میں ظاہر نہیں ہوتا ماں سوائے خدا یسوع مسیح کے. There is only one person in the history who can show the presence of God, who can show the divinity of God in his incarnation. اس کے تجسم کا یہ بھید ہے کہ اس خیمے میں وہ جلال ظاہر ہوا، کسی بھی انسان میں وہ نہیں سما سکا، کیونکہ انسان معرفی طور پر اور اقتصابی طور پر گناہگار ہے. اسی لیے خدا نے کہا کہ جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا، میں اور میرا باپ ایک ہے. ہم کیسے خدا کی موجودگی کو دیکھ سکتے ہیں، پریزنس آف گاڈ کو. If you will see Jesus, you will see him. اگر آپ خدا یسوع کو دیکھتے ہیں تو آپ اس کو دیکھتے ہیں. یہ کوئی ایسا ایکسپیرینس نہیں ہے ایموشنل. لوگ ایسے خدا کا جلال ہے جی، خدا جو ہے نہیں، not like that. لوگ اپنے قدموں پہ کھڑے نہیں رہ سکتے تھے، گر جاتے تھے. پطرس کے ساتھ جو دوسرے شاگرد تھے، جب انہوں نے اس جلال کو دیکھا وہ گر پڑے، منہ کے بل گر پڑے، اور خداوند نے ان کو اٹھایا. You cannot feel the glory. Glory cannot felt. Glory is not an experience. It's a person. خدا کا جلال جو ہے اس کو صرف آپ اپنے دل میں اس کو محسوس کر سکتے ہیں. خداوند جو ہے اس کی پریزنس جو ہے وہ ہمارے اندر ہے. جب یسوع اپنی جلالی حالت میں تھا، میں نے بھی جیسا بتایا، اس کا جسم بدل گیا، اس کی شبیہ بدل گئی. اور یوحنا پتمس کے جزیرے میں بھی اس جلالی یسوع کو دیکھتا ہے. Only the spirit of man can experience the glory or the presence of God. اس کی اس موجودگی کا اظہار الفاظ میں نہیں بیان کیا جا سکتا. Because we got the limited thoughts and limited mind. ہم صرف اس کو جان سکتے ہیں، محسوس کر سکتے ہیں. اس کا بیان کرنا کسی بھی خادم کے لیے، کسی بھی شخص کے لیے ناممکن ہے. موسیٰ کی یہ درخواست تھی، اور جب موسیٰ واپس آیا پہاڑ سے تو لوگ تو اس کے چہرے کی تاب نہیں لا سکتے تھے. عزیزو، کیسے ہم اس بات کو مینٹین کر سکتے ہیں، اس انوائنٹنگ کو کیسے مینٹین کر سکتے ہیں؟ We need the presence of God in our heart. ہمیں خداوند کی موجودگی کی ضرورت ہے، خداوند کے پاک روح کی ہمیں ضرورت ہے. If you want to carry on your ministry, your life in the anointing of God, with the anointing, with the presence of God. دونوں چیزیں درکار ہیں، ضرورت ہے خداوند کے پاک روح کی بھی اور اس کی انوائنٹنگ کی، اس کے مسح کی. ایک بڑی خاص بات جو میں ابھی آپ کے ساتھ بانٹنے کو ہوں، میں ایک ٹیسٹمنی سن رہا تھا، ویڈیو. بینی ہن بتا رہے تھے کہ وہ ایک کوچ میں تھے، اور اس کوچ میں انہوں نے بتایا کہ وہاں پہ ایک ڈرگ اڈکٹڈ شخص جو تھا وہ بھی اس کوچ میں تھا. تو جب وہ
ٹریول کر رہے تھے تو انہوں نے دعا کرنی شروع کی اور لوگوں نے خدا ان کی پاک روح کی موجودگی کا تجربہ کیا، انوائنٹنگ ہونا شروع ہوئی. تو وہاں پر وہ جو ایڈکٹڈ شخص تھا، جو نشہ باز تھا، اس نے بھی لوگوں پہ ہاتھ رکھ کر دعا کرنا شروع کی اور لوگ گرنا شروع ہو گئے. پاسٹر بینی نے کہا کہ لک واٹ از ہیپننگ، دیکھو کیا ہو رہا ہے. اس کی جو انہوں نے وجہ بتائی کہ جب خداوند کے خادم جو ہیں، جب وہ اس انوائرمنٹ میں ہوتے ہیں، اس انوائنٹنگ میں ہوتے ہیں، اس مسا میں ہوتے ہیں، تو وہ جو ماحول ہوتا ہے، وہ جو پریزنس ہوتی ہے خداوند کی، جو جلال ہوتا ہے، جو قوت ہوتی ہے، جو طاقت ہوتی ہے، اس میں دوسرے لوگ جو ہیں وہ اس میں شامل ہو جاتے ہیں. جیسے آپ نے اگر خوشبو لگائی ہو تو دوسرے شخص جو ہیں انہوں نے خوشبو نہ بھی لگائی ہو لیکن ان کو وہ خوشبو جو ہے وہ آنا شروع ہو جاتی ہے. یا ایک شخص جو ہے وہ سگریٹ پی رہا ہو تو آپ سگریٹ نہ بھی پی رہے ہو، آپ نہ بھی اسموکر ہوں، لیکن آپ کو اس کی اسمیل جو ہے تمباکو کی وہ آتی ہے. It's same like this. The person who's anointed, when he's walking in that anointing, when the manifestation of the Holy Spirit is there, جب خداوند کا جلال ہوتا ہے تو اس میں دوسرے لوگ جو ہیں وہ بھی انفلوئنس ہوتے ہیں. کبھی بھی یہ ایک بڑا ڈینجر ہے. بہت سارے لوگ جو اس کو کلون کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کو کاپی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور وہ اس کو ایکسرسائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ وہ بھی اس کے انفلوئنس میں ہوتے ہیں، اس سارے ماحول میں ہوتے ہیں. اس لیے بہت محتاط ہونے کی ضرورت ہے. ایک خدا کے خادم اپنی ٹیسٹمنی شیئر کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ وہ ایک میٹنگ میں گئے اور جب وہ واپس آئے تو انہوں نے بڑی فنی فیلنگ سی ان کی ہومو سیکچولیٹی کی، ہم جنس پرستی کی. تو انہوں نے اپنے جو دوست خادم ان کو فون کیا اور ان کو کہا کہ یار میں بہت پریشان ہوں. انہوں نے کہا کیا ہوا ہے؟ انہوں نے کہا کہ میں بہت اس فکر مند ہوں کہ میرے اندر بڑی ڈسکسٹنگ قسم کی اور گندی قسم کی میرے اندر خواہشات جو ہیں وہ آ رہی ہیں اور مجھے بتائیے کہ میں کیا کروں. انہوں نے کہا کہ آپ کہاں گئے تھے؟ انہوں نے کہا کہ میں فلاں چرچ میں گیا تھا اور وہاں پر میں گیا تھا اور پاسٹر نے جو ہے نا میرے لیے دعا کی ہے. تو جو اس کے دوست تھے انہوں نے کہا کہ ڈو یو نو دیٹ پاسٹر از ہومو سیکسوئل؟ کیا آپ جانتے ہیں کہ جس خادم کے ہاں آپ گئے تھے وہ ہم جنس پرستی کا شکار ہے، وہ ہومو سیکچوئل ہے؟ اس نے کہا نہیں، آئی ڈونٹ نو. پاسٹر نے اس کو کہا کہ بھلے آدمی، یو آر ہیونگ دا سیم سیڈ ان یو، یو آر کیرنگ دیٹ کرس ان یو. آپ اس کو لے آئے اپنے اندر. خدا کا کلام ہم بتاتا ہے کہ ہاتھ رکھنے میں جلدی نہ کریں، نہ ہی دوسروں کو کہیں کہ وہ جلدی سے آپ پہ ہاتھ رکھ کے تو دعا کریں. یو ڈونٹ نو واٹ سارٹ دا اسپرٹ ہی از کیرنگ. اس کے اندر کیسی جو ہے وہ روح ہے. اور وہ دیکھیں یہ دیر از اے مسٹری ان دیٹ. اس میں یہ ایک بھید ہے. پرانے زمانے میں جب بزرگ جو ہوتے تھے وہ بچوں کو گود میں لیتے تھے اور ان پر ہاتھ رکھتے تھے، ان کو برکت دیتے تھے. تو برکت کیا ہے؟ اٹس اے کائنڈ آف سیڈ. سو دے ٹرانسفر دیٹ سیڈ، اس میں ٹرانسفر کر دیتے ہیں. جب ہم کسی پہ ہاتھ رکھتے ہیں ان کو برکت دیتے ہیں. سو وی آر پاسنگ دا سیڈ آف بلیسنگ ٹو دیٹ پرسن. ہم with the limited thoughts and mind we cannot understand that mystery, but there is a mystery. اس میں ایک بھید پایا جاتا ہے. ہاتھ رکھنے کے وسیلے سے اس نعمت کو چمکا جو تمہیں دی گئی ہے، بخشی گئی. تو مسا کیا ہوتا ہے کہ جب خدا کے خادم جو ہیں وہ کسی پر ہاتھ رکھتے ہیں، اس کو مسا کرتے ہیں، اس کو انوائنٹ کرتے ہیں، خدمت کے لیے اس کو کانسیکریٹ کرتے ہیں. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کانسیکریشن جب آپ روٹی اور مے کو لیتے ہیں تو وہ ایک عام روٹی ہوتی ہے، ایک عام مے ہوتی ہے، لیکن آپ اس کو کانسیکریٹ کر دیتے ہیں تو وہ دوسروں سے مختلف ہو جاتی ہے. چرچ ایک عام بلڈنگ ہوتی ہے، لیکن جب وہ کانسیکریٹ ہو جاتی ہے تو وہ خدا ان کا گھر بن جاتا ہے. ایک عام شخص جب اس کو
مسا کیا جاتا ہے, خداوند کے پاک روح کی موجودگی اس میں آ جاتی ہے, تو وہ شخص دوسروں سے مختلف ہو جاتا ہے, اس کو یہ برکت مل جاتی ہے. The people, those who are carrying demonic spirit inside of them, جب لوگ ان کے پاس جاتے ہیں, وہ ان کے لیے کہتا چلیے ہم آپ پہ ہاتھ رکھتے ہیں, تو وہ اس اسپرٹ کو وہ کیچ کر لیتے ہیں. اس لیے ہمیں بہت ہی محتاط ہونے کی ضرورت ہے. کس ماحول میں آپ, کس جگہ پر ہیں آپ, کن لوگوں کے درمیان ہیں, what sort of the spirit they are carrying. اپنے مسا کو, اپنے اس انوائنٹنگ کو آپ نے کیسے مینٹین کرنا ہے. سول کی پرابلم کیا ہوئی کہ اس نے غیر قوم کی عورتوں سے شادی کر لی. سمسون کی پرابلم کیا ہوئی, اس کی بھی یہی پرابلم ہوئی. رانگ فیلوشپ, mixing with the wrong people, having association with the wrong people. زبور نے اس کہتا ہے کہ مبارک ہے وہ جو خطا کاروں کی راہ میں کھڑا نہیں ہوتا, ٹھٹھا بازوں کی مجلس نہیں بیٹھتا, خطا کاروں کی راہ میں وہ کھڑا نہیں ہوتا, شیروں کی اصلاح پر نہیں چلتا. تو آپ کا اٹھنا بیٹھنا, آپ کی گفتگو, اٹس کاؤنٹ, اٹس ویری وائٹل, اٹس ویری امپورٹنٹ. کن لوگوں کے ساتھ آپ بیٹھتے ہوتے ہیں, آپ کی فیلوشپ کیسی ہے. So if you want to retain that anointing, اگر آپ اس کو انجوائے کرنا چاہتے ہیں, اس مسا کو, اگر آپ اس میں رہنا چاہتے ہیں, تو پھر آپ کو اپنی فیلوشپ کو دیکھنا پڑے گا, اپنے ماحول کو دیکھنا پڑے گا. آپ کو پاکیزہ ہونے کی ضرورت ہے. پاک بنو کیونکہ میں پاک ہوں, خداوند نے یہ فرمایا. عزیزو, خداوند کی راہیں ہماری راہیں نہیں, اور نہ اس کے خیالات ہمارے خیالات ہیں. خداوند یہ چاہتا ہے کہ وہ آپ کے اندر سکونت کرے. اس دل میں خداوند رہنا چاہتا ہے, اس کی پریزنس جو ہے اس دل میں ہے, اور دل سب باتوں سے زیادہ ہلا باز ہے. ٹیک کیئر آف یور ہارٹ, اپنے دل کی حفاظت کریں, اپنی سوچ کی حفاظت کریں, اپنے خیالات کی حفاظت کریں, اپنی راہوں کو جانچیں. خداوند چاہتا ہے کہ ہم خداوند سے ان برکات کو حاصل کریں. اس برکت کے لیے خداوند کا شکر کریں. آئیے خداوند کے حضور جھکیں, خداوند کا شکر کریں. اس کا پاک روح, اس کی انوائنٹنگ, اس کی قدرت, اس کی طاقت ہمارے ساتھ ہے. خداوند کا پاک روح جو ایک شخصیت ہے, کبھی زندگی خداوند نے دی تو ضرور اس پہ میں پاک روح پہ اور زیادہ بات کروں گا. یہ بہت بڑا چیلنج ہے اس دور میں. ہم ایک ایسے ماحول میں رہتے ہیں, سوسائٹی از ویری اپولوٹیڈ, آلودگی, اسپرچل اپولوشن. ہم جو انوائرمنٹ کے بارے میں بڑے پریشان ہیں جی, آلودگی بہت زیادہ ہے, پولوشن بہت زیادہ ہے. الیکٹرک کارز آ گئی ہیں, چیزوں کو کنٹرول کیا جا رہا ہے, پولوشن کو. شاپر بیگ نہیں پھینکیں, سمندر کو پریزرو کیا جائے. کیسے ہم اپنے آپ کو مینٹین کر سکتے ہیں, سسٹین کیسے کر سکتے ہیں. تو ہم کیسے سسٹین کر سکتے ہیں with the power of the Holy Spirit, with the presence of His anointing. It is very important. In this world, there is a spiritual pollution. روحانی جو آلودگی ہے, اس میں کیسے آپ سانس لے سکتے ہیں. You need the Spirit of God. آپ کو خداوند کے پاک روح کی ضرورت ہے, جو آپ کے اندر سکونت کرتا ہے, آپ کے دل میں رہتا ہے. آپ خدا کی موجودگی کو کس طریقے سے لیتے ہیں. خدا کا جلال بہت ہی زبردست بات, خداوند کی موجودگی, خداوند کا پاک روح, اسے اپنے دل میں آنے دیں تاکہ خداوند کا جلال ہمارے بدنوں سے ظاہر ہو. آئیے دعا مانگیں. اے زندہ پاک خدا, تیرا شکر ہو, تیری تعریف ہو, تیرے کلام کے گہرے بھیدوں کے لیے.
खुदा हम तेरी पाक रूह के लिए तेरा शुक्र करते हैं, सारी अनॉइंटिंग के लिए, सारी कुव्वत के लिए, ताकत के लिए तेरा शुक्र करते हैं जो तुम्हें बख्शता है। खुदा हम तेरा शुक्र हो कि तू हमें सिखाता है। खुदा हम तेरे खूबसूरत कलाम के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं, तेरे लोगों के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। खुदा तो हम सबको बड़ी बरकत देना, बीमारों के लिए, यतीमों लाचारों के लिए तेरी बरकत चाहते हैं, बुजुर्गों के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। खुदा हम इल्तिजा करते हैं कि तू हर कदम पर हमारी सहायता करे। प्यार खुदा आइंदा आने वाले सारे प्रोग्राम्स को तेरे हाथों में देते हैं। वेस्टर्न एशियन यूनाइटेड रिफॉर्म चर्च की इस सारी सेलिब्रेशन के लिए, एनिवर्सरी के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। सारे इंतजामात को तेरे हाथों में देते हैं। खुदा हम दुआ करते हैं कि तू अपने लोगों को बड़ी बरकत देना और हर कदम पर तू हमारे साथ हो। हलीमी, फरोतनी, इनकसारी के लिए दे, एक दूसरे प्यार करना सिखा, बड़ी बरकत दे। तेरे यीशु नाम में हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बात चाहता है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज रोटी आज में बख्श दे, जिस तरह अपने कर्जदारों को माफ करते हैं, तू हमारे कर्ज में माफ कर। हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाह कुदरत व जलाल हमेशा तक तेरे है, आमीन। खुदावन अपना चेहरा आप पर जलवागर फरमाए, खुदावन आपके बदन, जान और रूह की हिफाजत करे। आपका बुलाने वाला सच्चा वैसे करेगा। और अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफाकत और शाकत अब से लेकर हमेशा तक आप सबके साथ और दुनिया भर के मुकद्दसीन के साथ होती है, आमीन। थैंक यू जी, गॉड ब्लेस यू, कीप वॉचिंग बाइबल टीवी ग्लोबल। जब आप जाते हैं यूट्यूब पर तो मेहरबानी करके आप इसको जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस जो है वो आपको मिलती रहें। कल हाजिर होंगे एक नए मजमून के साथ, तो तब तक के लिए इजाजत दीजिए पादी नोबल सैमुअल को। खुदावन आपके साथ हो, खुश रहें और खुश रखें। गॉड ब्लेस यू, थैंक यू।